सनक गढ़ में नया दिन हर बार की तरह सुहाना और खूबसूरत है। सूरज अपना चेहरा दिखा चुका है। स्कूल का वक्त हो रहा है। बच्चे स्कूल जा रहे हैं। छोटू और ढोलू स्कूल के लिए निकले। ढोलू ने पूछा, अरे ये लड़का कौन है? छोटू ने कहा, ये तो दूध वाले चचा का बेटा है, बाबू। ढोलू ने कहा, वही ना जो दूध बेचते हैं, जिनके पास एक भैंस भी है। छोटू ने कहा, हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। बाबू अपने बाबा की मदद करता है। दोनों बच्चे स्कूल चले गए। स्कूल में मास्टरनी जी पढ़ाने लगी, बच्चों, हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, एक दूसरे का ख्याल रखना चाहिए और ईमानदारी से सारे काम करने चाहिए। कोई अगर स्टूडेंट है तो उसे ईमानदारी से पढ़ना चाहिए, टीचर है तो उसे ईमानदारी से पढ़ाना चाहिए, दर्जी है तो उसे ईमानदारी से कपड़े सीने चाहिए, दूध वाला है तो ईमानदारी से दूध बेचना चाहिए और उसमें मिलावट नहीं करनी चाहिए। ढोलू ने पूछा, ये मिलावट क्या होती है? मास्टरनी जी बोली, मिलावट बहुत बुरी बात होती है, यानी दूध में पानी मिलाकर बेच देना, कपड़े को कम काटना और पैसे पूरे वसूल करना, वगैरह वगैरह। स्कूल से छुट्टी हो गई। बच्चे घर आ गए। दद्दू से बातें करने लगे। इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। ढोलू ने दरवाजा खोला। दूध वाले चचा आए थे। ढोलू बर्तन ले आया और चचा से दूध लेने लगा। उसको दूध कुछ पतला लगा। ढोलू ने पूछा, चचा ये दूध तो बहुत पतला है, इसमें पानी बहुत ज्यादा है। मास्टरनी जी कहती हैं, दूध में मिलावट नहीं करनी चाहिए। दूध वाले चचा बोले, अरे ये क्या, बहुत बदमाश लड़के हो, मुझ पर इल्जाम ना लगाओ। दूध है, ऐसा ही होता है, बातें मत बनाओ। लेना है तो लो, वरना रहने दो। दद्दू बोले, अरे भैया, क्या हुआ, गुस्सा क्यों होते हो? दूध वाले चचा बोले, अरे मियाँ, अपने लड़के को समझाओ, बहस ना करे। लेना है तो ले, वरना रहने दे। दूध है, ऐसा ही होता है। दद्दू बोले, ये तो ईमानदारी की बात है और हर एक का ईमान उसके साथ होता है। हम किसी को समझा तो सकते हैं, मगर मजबूर नहीं कर सकते। इसलिए बेटा, तुम इनसे बहस मत करो। भाई माफ करना। दूध वाले चचा शर्मिंदा हो गए और सलाम करके चले गए। ढोलू और छोटू लल्ला के पास खेलने चले गए। तीनों मिलकर बब्बन की दुकान के सामने खेलने लगे। ढोलू ने कहा, अरे यार, ये बड़े हमारी बात क्यों नहीं मानते? अगर उनको हम समझाएं तो गुस्सा करने लगते हैं। अब क्या हम गलत होता देखते रहें? लल्ला ने कहा, बिल्कुल ठीक, तुम बिल्कुल दुरुस्त कहते हो, हमें कुछ करना होगा। छोटू ने कहा, छोड़ो यार, हम खेलते हैं। अब तीनों खेलने लगे। अचानक गेंद बाबू के घर में भैंस के पास गिर गई। ढोलू और छोटू मिलकर बाबू के घर गए और दरवाजा खटखटाने लगे। बाबू ने दरवाजा खोला। ढोलू ने उससे गेंद मांगी। बाबू ने भैंस के पास से उठाकर गेंद ढोलू को दे दी। ढोलू ने पूछा, क्या तुम हमारे साथ खेलोगे? बाबू ने कहा, हाँ, क्यों नहीं, जरूर जरूर। वो खुश हो गया। अब छोटू और ढोलू बाबू को लेकर वापस आए और लल्ला के साथ गेंद से खेलने लगे। लल्ला ने पूछा, बाबू, तुम स्कूल क्यों नहीं आते? इतनी छुट्टियां क्यों करते हो? बाबू ने कहा, हमारे पास एक भैंस है, मैंने उसी को तो संभालना है बड़े होकर, तो पढ़ने का क्या फायदा? छोटू ने कहा, अरे ये क्या बात हुई? लल्ला ने कहा, मेरे बाबा की भी तो दुकान है, लेकिन मैं भी तो पढ़ रहा हूं। बाबू बोला, आखिर पढ़ने से क्या ही फायदा होता है? पढ़ने का मकसद पैसे कमाना ही है ना, तो फिर मैं भैंस की रखवाली करके पैसे कमा लूंगा। दद्दू बब्बन की दुकान पर मिठाई लेने आए तो उन्होंने बच्चों की बातें सुन ली। बोले, बेटा, पढ़ाई सिर्फ पैसों के लिए थोड़ी की जाती है, पढ़ाई शऊर के लिए की जाती है। छोटू ने पूछा, ये शऊर क्या होता है? दद्दू बोले, शऊर इंसान को जिंदगी गुजारना सिखाता है। इंसान जिंदगी तो गुजारते हैं, मगर उसे जीते नहीं हैं। ये किसी को नहीं पता होता कि किस तरह जिंदगी को बेहतरीन तरीके से गुजारना है, और इसका पता
ہمیں علم سکھاتا ہے۔ خیر تم لوگ کھیلو، میں چلتا ہوں۔ ددو نے ببن کی دکان سے مٹھائی لی اور گھر چلے گئے۔ ببن میاں بولے، تمہارے ددو نے 10 آنے سچ بات کہی۔ پڑھ لکھ کر انسان بہت کچھ سیکھتا ہے۔ ڈھولو فوراً بولا، جیسے ہم نے سیکھا ایمانداری کے بارے میں اور ملاوٹ کے بارے میں۔ چھوٹو نے کہا، ہاں بالکل۔ بابو بولا، ارے یہ ملاوٹ کیا ہوتی ہے؟ ڈھولو نے ماسٹرنی جی کی ساری بات اسے بتا دی۔ بابو بولا، تم لوگوں سے بات کر کے اور کھیل کے مجھے بہت اچھا لگا، کل سے میں بھی اسکول جاؤں گا۔ رات کو بابو سونے کے لیے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ابھی وہ لیٹا ہی تھا کہ اس کو برتن ہلنے کی آواز آئی۔ وہ باہر آیا تو دیکھا دودھ والا دودھ میں بہت سا پانی ملا رہا تھا۔ بابو بولا، بابا جان آپ کیا کر رہے ہیں؟ دودھ والے چچا شرمندہ ہو گئے۔ نہیں نہیں کچھ نہیں بیٹا، تم سونے جاؤ۔ بابو بولا، میں کل سے اسکول جاؤں گا۔ دودھ والا بولا، کیوں بیٹا، ایسا کیوں؟ بابو بولا، مجھے صرف زندگی گزارنا نہیں، میں زندگی کو جینا چاہتا ہوں، بالکل اس کے طریقے کے ساتھ، تاکہ اس کا حق ادا کر سکوں۔ دودھ والا بولا، بیٹا تمہاری مرضی، آج تم کچھ عجیب باتیں کرنے لگے ہو۔ بابو نے کہا، چلیں بابا سونے چلتے ہیں، رات زیادہ ہو گئی ہے۔ اگلا دن پھر سے بہت ہی خوبصورت اور شاندار تھا۔ سورج نکل چکا تھا۔ چھوٹو اور ڈھولو اسکول کے لیے نکلے۔ ببن کی دکان پر تازہ مٹھائی سجائی جا رہی تھی۔ ببن کام میں مصروف تھا۔ چھوٹو اور ڈھولو مٹھائی کھانے کے لیے رک گئے۔ ببن نے ان کو لڈو دیے۔ بچے مل کر کھانے لگے۔ ببن بولا، اچھا پڑھنا اور ایک دوسرے کا خیال رکھنا۔ چلو بھاگو، اب دیر مت کرو، اسکول سے دیر ہوئی تو ماسٹرنی جی خفا ہوں گی۔ للہ بھی بھاگتا ہوا آ گیا اور تینوں مل کر اسکول چلے گئے۔ ابھی اسکول پہنچے ہی تھے تو دیکھا بابو پہلے سے ہی کلاس میں تھا۔ تینوں بابو سے ملے تو ڈھولو نے پوچھا، واہ بابو، تم آج سب سے پہلے آئے ہو، ورنہ تو تم آتے ہی نہیں ہو۔ بابو بولا، مجھے تمہارے ددو کی بات پسند آئی، میں زندگی کو جینا چاہتا ہوں، گزارنا نہیں۔ اتنے میں ماسٹرنی جی آ گئی اور پڑھانا شروع کیا۔ ماسٹرنی جی بولی، ہم لوگ کئی بار ایک کام کرتے ہیں جو غلط ہوتا ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ وہ ٹھیک ہے، لیکن اصل میں وہ غلط ہی ہوتا ہے۔ ہمیں اس کا ساتھ دینا چاہیے جو ٹھیک ہو، غلط کا ساتھ دینے والا بھی غلط ہوتا ہے۔ بابو نے پوچھا، ماسٹرنی جی اگر غلط کا ساتھ دیا جائے تو کیا ہوگا؟ ماسٹرنی جی بولی، پھر آپ پر کوئی یقین نہیں کرے گا اور آپ اکیلے رہ جائیں گے۔ اسکول سے چھٹی ہوئی، بچے گھر چلے گئے۔ بابو نے گھر جا کر اپنے بابا سے پوچھا، بابا آپ دودھ میں پانی کیوں ملاتے ہیں؟ دودھ والا بولا، نہیں بیٹا، یہ تم کس طرح کی باتیں کرتے ہو؟ ایسی تو کوئی بھی بات نہیں ہے۔ بابو نے کہا، آپ جانتے ہیں کہ ملاوٹ غلط بات ہے، مگر پھر بھی آپ ایسا کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ اگر آپ ایسا کریں گے کوئی بھی آپ کی بات نہیں مانے گا۔ دودھ والا بولا، ارے تم تو پاگل ہو گئے ہو، ایسا کچھ نہیں ہے، اور پھر دودھ کا ڈول لے کر نکل پڑا۔ اس نے دودھ ددو کے گھر دیا۔ ددو بولے، آج بھی اس میں بہت سا پانی ہے۔ دودھ والا بولا، نہیں پانی نہیں۔ ددو نے سر افسوس میں ہلا دیا۔ اب وہ رجو کے گھر گیا اور دودھ دیا۔ رجو بولی، بھیا اتنا پتلا دودھ ہے، کتنا پانی ڈالو گے؟ دودھ والا بولا، ارے باجی کیسی باتیں کرتی ہو، اس میں کچھ نہیں ہے۔ پھر وہ ماسٹرنی جی کے گھر گیا۔ ماسٹرنی جی بولی، جناب یہ پانی لے جاؤ، یہ دودھ نہیں پانی ہے پانی۔ دودھ والا بولا، بس کر دو باجی، غصہ نہ ہو، یہ دودھ ہی ہے۔ ماسٹرنی جی نے افسوس سے سر ہلا دیا۔ دودھ والا ببن کی دکان پر گیا، اس کو دودھ ڈال کر دیا۔ ببن نے کہا، بھائی دودھ میں پانی مت ملایا کرو، مٹھائی اچھی نہیں بنتی۔ دروغہ بولا،
पहाड़ी वाले बाबा की कसम, मिठाई के बिना दिन नहीं गुजरता। भाई कुछ तो ख्याल करो। दूध वाला बोला, अरे यार मजाक मत करो, दूध ठीक है, तुम मिठाई बनाना भूल गए हो। बब्बन बोला, जब दूध में दूध से ज्यादा पानी हो तो हलवाई क्या करेगा बेचारा। दूध वाला गुस्से में तिलमिला उठा और बोला, तुमने नहीं लेना तो मत लो, मैं तो चला। दरोगा बोला, भैया गुस्सा ना करो, चलो ऐसे ही दे दो। दूध वाले ने दूध दिया और घर चला गया। घर जाकर सोचने लगा, वाह यार, आज तो मैंने बहुत पैसे कमा लिए। ये अच्छा है, कम दूध, ज्यादा पानी और ज्यादा पैसे। और फिर हंसने लगा। इतने में बाबू आ गया और बोला, बाबा पैसे तो आ रहे हैं, मगर एक कीमती चीज आपने खो दी है, और इसके बिना आप बहुत गरीब हैं। दूध वाला बोला, वो क्या? बाबू बोला, यकीन। आपने अपना एतबार खो दिया है। लोग जो आप पर यकीन करते थे वो अब नहीं करते। आपने अपना सबसे कीमती सरमाया खो दिया। दूध वाला सोच में पड़ गया। अगले दिन ढोल वाला आ गया और बोला, सुनो सुनो, सब सुनो, सब सुनो, बादशाह सरकार का ऐलान सुनो। सनतगढ़ में एक अजीम मुकाबला होने वाला है। चंपक मियाँ के खेत में सेब लग गए हैं। जो भी सबसे ज्यादा सेब बेचेगा वो मुकाबला जीतेगा और उसको 1 साल तक मुफ्त फल और सब्जियां मिलेंगी। सब दुकानदार खुश हो गए। बब्बन मियाँ और दूध वाले ने मुकाबले में हिस्सा लिया। दूध वाले ने सोचा, वाह यार, पूरा साल मुफ्त फल और सब्जियां मिलेंगी। बाबू बेटा तैयारी कर लो मुफ्त सब्जी की, क्योंकि तुम्हारे बाबा जीतने वाले हैं। बाबू बोला, ये तो वक्त ही बताएगा। बब्बन मियाँ ने सोचा, चलो यार, चंपक मियाँ की कुछ मदद हो जाएगी। वो बेचारे खुद कैसे बेचेंगे, ये अच्छा तरीका है। बब्बन और दूध वाला चंपक से सेब बड़ी बड़ी टोकरियों में लेने के लिए चले गए। दोनों ने टोकरियां अपने अपने रिक्शों में डाली और सवार हो गए। रिक्शा चलने लगा। खेत पहुंचे तो चंपक ने कहा, भाइयों, बहुत ईमानदारी से काम किया है मैंने, तुम भी ईमानदारी का दामन अपनाए रखना। दोनों ने हामी भर ली और सेब को टोकरियों में डालने लगे। अब उन्होंने वो टोकरियां अपने अपने रिक्शे में रखीं और एक दूसरे से हाथ मिलाया। फिर वो दोनों अपने अपने रिक्शे में बैठकर चल पड़े। बब्बन ने फल दुकान में सजा लिए और दूध वाले ने बब्बन की दुकान के सामने ही अपनी दुकान लगा ली और उसमें सारा फल रख लिया। छोटू और ढोलू आए और देखा फल बहुत खूबसूरत लग रहा था। ढोलू दूध वाले की दुकान पर जाने ही वाला था कि उसको याद आया किस तरह दूध वाला दूध में पानी मिलाता था। जब वो दूध में पानी मिलाता था तो उसे जरूर फल में भी कुछ गड़बड़ की होगी। फिर वो छोटू और लल्ला को लेकर बब्बन की दुकान पर आ गया और उनसे बहुत से सेब लिए। दूध वाले को बहुत गुस्सा आया। उसने सेब टोकरी में डाले और दद्दू के पास गए। बोले, दद्दू ये सेब ले लो, चंपक के खेत के हैं। दद्दू बोले, खेत तो चंपक का है, मगर बिजनेस तुम्हारा। मियाँ तुम अपना एतबार खो चुके हो, हम बब्बन से ले लेंगे, माफ करना। दूध वाले को और गुस्सा आया। अब वो टोकरी उठाकर मास्टरनी जी के घर आया और बोला, मास्टरनी जी सेब ले लो, इतनी दूर जाना पड़ेगा तुमको। मास्टरनी जी बोली, मियाँ तुम दूध वाला पानी बेचो, सेब हम बब्बन से ले लेंगे। दूध वाले को और गुस्सा आया और वो दरोगा के घर टोकरी उठाकर चल पड़ा। दरोगा ने दूर से ही साफ इनकार कर दिया और बोला, हम अपने दोस्त बब्बन से लेंगे, तुम जाओ मियाँ दूध वाला पानी बेचो। दूध वाला दुकान पर आ गया। बाबू ने पूछा, अरे बाबा कितने सेब बेचे? दूध वाला बोला, एक भी नहीं, कुछ सोचो, मुझे ये मुकाबला जीतना है। उसने देखा बब्बन की दुकान पर रश लगा था। छोटू, ढोलू और लल्ला तो पहले से थे। दूसरी तरफ से मास्टरनी जी और दरोगा भी आ रहे थे। सब बब्बन की दुकान से सेब खा रहे थे। दूध वाला सोच में पड़ गया।
اس نے مائک اٹھایا اور اعلان کرنے لگا، سنو سنو، سب سنو، سب سنو، سب آ کر سیب کھا لو، ایک کے ساتھ 2 فری، آ جاؤ آ جاؤ، سیب لے جاؤ۔ مگر کوئی بھی نہ آیا۔ ماسٹرنی جی بولی، میاں اگر آج تم مفت میں بھی سیب بیچو گے تو کوئی نہیں لے گا۔ دودھ والا غصے سے تل ملا اٹھا۔ شام کو دیکھا تو ڈھولو سلطان پور سے بہت سے لوگ اپنے ساتھ لے آیا اور دروغہ بھی اپنے ساتھ لوگوں کا ایک جھنڈ لایا، اور سب لوگ ببن کی دکان سے سیب لینے لگے۔ مگر دودھ والے کی دکان پر مکھیوں کے سوا کوئی نہ آیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ببن کا پھل ہاتھوں ہاتھ بک گیا۔ سب لوگ محل گئے۔ راجا جی نے ببن کو میڈل دیا اور اس کو کہا کہ وہ 1 سال تک جس دکان سے چاہے جس وقت چاہے پھل اور سبزیاں لے سکتا ہے، خرچہ راج محل کرے گا۔ دودھ والا منہ بنانے لگا، سب لوگ تالیاں بجانے لگے۔ شام کو ددو دودھ والے کے گھر گئے۔ وہ رو رہا تھا۔ بابو اس کو سمجھا رہا تھا مگر وہ روتا جا رہا تھا۔ ددو بولے، ایک بات کہوں، برا تو نہیں مانو گے؟ دودھ والا بولا، جی ضرور۔ ددو نے کہا، کیا تم جانتے ہو کہ تم کیوں نہ جیتے؟ دودھ والے نے کہا، کیوں؟ ددو بولے، کیونکہ تم پیسے کمانے کی ہوس میں یقین کا قیمتی زیور گما چکے ہو، سب کا اعتبار ختم ہو چکا ہے۔ دودھ والا بولا، مگر میں نے یہ مقابلہ ایمانداری سے کھیلا تھا، پھر بھی؟ ددو نے کہا، بھیا پیسہ تو آج ہے کل نہیں، مگر ایمانداری کمانے سے ملتی ہے۔ بابو نے پوچھا، جناب یہ کس طرح کمائی جاتی ہے؟ اگر معافی مانگنی ہے تو میں ابھی جا کے سب سے معافی مانگ لوں گا، مجھے پیسے نہیں یقین اور اعتبار چاہیے واپس۔ ددو بولے، میاں معافی سے کچھ نہیں ہوگا، دل لگا کر کام کرو اور اپنے کام میں ایمانداری لاؤ۔ ددو گھر آ گئے۔ بابو سونے چلا گیا۔ ابھی وہ سونے گیا ہی تھا کہ پھر سے برتن ہلنے کی آواز آئی۔ بابو کمرے سے باہر آیا۔ اس نے دیکھا سامنے دودھ کا پتیلا تھا اور دودھ والے کے ہاتھ میں پانی کی بالٹی تھی۔ پہلے وہ اس میں ڈالنے لگا، پھر اس کو بابو کی بات یاد آ گئی۔ آپ نے قیمتی چیز کھو دی ہے، اس کے بنا آپ غریب ہیں، اور وہ قیمتی چیز یقین ہے۔ اب دودھ والا رونے لگا۔ اس نے پانی کی بالٹی دوسری طرف پھینک دی اور دودھ کے پتیلے کو ڈھک دیا۔ بابو بھاگ کر اپنے باپ کے گلے لگ گیا اور بولا، مجھے آپ پر فخر ہے، آپ میرے ہیرو ہیں، ہیرو ہیں۔ You can download the application on Google Play or App Store, and you can visit our website mathslegends.co.uk.